बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अलैकुम अल्लाह साहब, मैं झांसी सईद हुसैन अली अब्दी एक सवाल करना चाहता हूँ कि एक आइडियल जवान को कैसा होना चाहिए। इस सिलसिले में आयतुल्लाह खामनाई क्या नसीहत फरमाते हैं? शुक्रिया। आपका सवाल मुस्तनद और मुस्तदल जवाब। 27 नवंबर सन 2019 को एक तकरीर में हज़रत आयतुल्लाह खामेनेई मोमिन जवान की बाज़ खुसूसियतों को बयान करते हैं। इस क्लिप में हम उन्हें जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन इससे पहले हम ये कहना चाहेंगे कि जवानी इंसान की उम्र का सबसे अहम और हसास ज़माना होता है। उम्र का यही वो हिस्सा है जहां इंसान अपने मुस्तकबिल और फ्यूचर को संवारता है या उसे बिगाड़ता है। इसी सिलसिले में पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बेशक परवरदिगार के पास कुछ ऐसे फरिश्ते हैं जो हर शब जमीन पर नाजिल होकर आवाज देते हैं, ए 20 साल के जवानों, मेहनत व कोशिश करो और इंसानी कमालात को हासिल करने में बेपनाह मेहनत करो। हजरत आयतुल्लाह खामेनेई एक दीनदार जवान की 8 खुसूसियतों को बयान करते हैं। पहली खुसूसियत शौक व जज्बा, यानी उसमें मोटिवेशन हो। जिंदगी में सबसे अहम चीज जिसकी इंसान को जरूरत है वो शौक व जज्बा है। अगर इंसान के पास शौक व जज्बा न हो तो कुछ मुद्दत के बाद वो थक जाएगा और मुख्तलिफ बहानों का सहारा लेकर अपने काम को छोड़ देगा। अब सवाल यह है कि अपने अंदर शौक व जज्बा पैदा करने के लिए हम क्या करें। नंबर 1, जिस काम का शौक है उसे अंजाम दें। किसी भी काम में कामयाब होने के लिए जरूरी है कि आपको उस चीज का शौक हो, क्योंकि आपका शौक सबब होगा कि आप उस काम को खुशी के साथ निहायत अच्छे और बेहतर तरीके से अंजाम दें। अगर आपको आपके काम से लगाव है तो ये लगाव आपके अंदर जज्बा पैदा करेगा। अपनी छोटी छोटी कामयाबियों को एक जगह लिखें। अपनी छोटी छोटी कामयाबियों को एक डायरी में नोट करें। मुमकिन है मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर इंसान हिम्मत हारने लगे या उसका हौसला पस्त होने लगे। ऐसे में जब आप अपनी छोटी छोटी कामयाबियों पर नजर डालेंगे तो ये चीज आपके अंदर नया हौसला और जज्बा पैदा करेगी और खुद से कहेंगे कि नहीं, मैं कर सकता हूँ। अपने अंदर शौक और जज्बा पैदा करने के लिए मुकम्मल आइडियल को नजर में रखें। आप जिस फील्ड में कामयाब होना चाहते हैं उसमें अपने लिए एक रोल मॉडल को मुशख्खस करें। जो भी ख्वाहिश और तमन्ना आपके सर में है, जरूर किसी कामयाब फर्द ने आपसे पहले उसको हासिल किया होगा। तो आइडिया लेने के लिए उस कामयाब फर्द को अपने लिए नमूना अमल बना लें। किताबें, फिल्म्स, वेबसाइट्स और इंटरनेट में अपनी कामयाबी के रास्तों को तलाश करें और शिकस्त से सबक लें। कामयाबी के रास्ते में आप अल्लाह पर भरोसा करें और ज़बान और अमल को भी एक ही रास्ते में रखें। जो आपके पास है उसका शुक्र अदा करें और जो चीज़ें आपको दरकार हों वो अल्लाह से तलब करें। दूसरी खुसूसियत जो एक जवान में होनी चाहिए वो बाईमान होना है। दुनिया व आखिरत में कामयाब होने के लिए ज़रूरी है कि जवान बाईमान हो, और अगर जवानी के आलम में कोई अपने ईमान को मजबूत कर ले तो खुदावंद आलम उसकी मिसाल को लोगों के सामने पेश करता है। सूरह कहफ में परवरदिगार का इरशाद है, हम आपको उनके वाक़यात बिल्कुल सच्चे सच्चे बता रहे हैं। ये चंद जवान थे जो अपने परवरदिगार पर ईमान लाए थे और हमने उनकी हिदायत में इजाफा कर दिया था। इसी तरह इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम अपने सहाबी अबू जाफर अहवल से कहते हैं, तुम पर वाजिब है कि जवानों के दरमियान काम करो, क्योंकि वो नेकी और भलाई की राह को इंतखाब करने में ज़्यादा तेज़ हैं। एक जवान में जो एक और अहम खुसूसियत होनी चाहिए वो चालाकी और होशियारी है। एक दिन अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम के सहाबी हम्माम इमाम अली अलैहिस्सलाम के पास आकर कहते हैं, ए अमीर अल-मोमिनीन, मेरे लिए इस तरह मोमिनीन की सिफ़ात को बयान फरमाइए कि गोया मैं उन्हें देख रहा हूँ। उसके जवाब में अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए हम्माम, मोमिन अक्लमंद और होशियार होता है। इमामों को सबसे ज्यादा जिस चीज ने तकलीफ पहुंचाई वो यही थी कि उस वक्त के मुसलमान सादा लौह थे जो दुश्मनों की साजिश और मक्कारी को नहीं समझ पाते थे। यही वजह है कि बाज बुजुर्गों का कहना है कि मोमिन मकरू फरेब करता नहीं है, लेकिन मकरू फरेब को पहचानता जरूर है। जवान की चौथी खुसूसियत अहले इख्तरा यानी इन्वेंटिव होना है। परवरदिगार आलम का एक नाम बदी है। बदी का मतलब होता है किसी भी चीज को बगैर साबिका के ईजाद करना। इन्वेंटिव होने का ये मतलब नहीं है कि हर जवान कोई नई चीज ईजाद करे, बल्कि इस्लाम ये चाहता है जवान नई फिक्रों को लेकर आए, नए आइडियाज की बात करे और आउट ऑफ द बॉक्स सोचे। अगर तारीख़ अंबिया का मुतालिया करें तो देखेंगे कि अंबिया अलैहिस्सलाम ने किस तरह से बाज़ चीज़ों को ईजाद किया। मिसाल के तौर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहली बार जूता बनाया, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने सबसे पहली ज़िरह बनाई, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कागज़ को ईजाद किया, हज़रत ज़ुल्क़रनैन ने सबसे पहली बार डैम बनाया। इस सिलसिले में हज़रत आयतुल्लाह खामेनेई फरमाते हैं,
ہم چاہتے ہیں کہ جوان پاک دامنی، پرہیزگاری، دینداری اور خوش و خرم رہنے کے ساتھ ساتھ اہل ایجاد اور نئی چیزوں کو پیش کرنے والے ہوں۔ 5ویں خصوصیت خود پر بھروسہ یعنی سیلف کانفیڈنس ہے۔ کسی بھی فیلڈ میں کامیاب ہونے کے لیے جو چیز سب سے زیادہ ضروری ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو خود پر بھروسہ ہو۔ اگر اسے خود پر اعتماد نہیں ہوگا تو تمام امکانات ہونے کے باوجود بھی وہ کامیاب نہیں ہو سکتا ہے۔ حدیث کی کتابوں میں مختلف انداز میں ائمہ علیہم السلام نے یہ تعلیم دی ہے کہ انسان اپنی نفس کی قیمت پہچانے، کیونکہ جب تک انسان اپنی قدر و منزلت کو نہ جانے اور اپنے اندر چھپی صلاحیتوں کو نہ پہچانے، وہ کبھی بھی مشکلات اور سختیوں میں ثابت قدم نہیں رہ سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج دشمن کی یہی کوشش ہے کہ مومن جوانوں سے اس دولت کو چھین لے، اس کے بجائے وہ سست اور کاہل رہیں، نا امید رہیں اور شہوتوں کے اسیر رہیں۔ آیت اللہ خامنئی فرماتے ہیں، جان لیں کہ آج دشمن کی سب سے بڑی سازش اور ان کا منصوبہ یہ ہے کہ ہمارے جوانوں سے وہ خود اعتمادی کو چھین لیں۔ 6ٹھی خصوصیت اپنی قدرت اور توانائی کو پہچانیں۔ خدا نے انسانوں کو بے شمار صلاحیتوں سے نوازا ہے، جیسے کہ امام علی علیہ السلام سے منسوب یہ شعر ہے جس میں آپ ارشاد فرماتے ہیں، اے انسان کیا تو یہ گمان کرتا ہے کہ تو صرف چھوٹی سی مخلوق ہے، حالانکہ تیرے اندر ایک عالم اکبر پوشیدہ ہے۔ ایک آئیڈیل جوان وہ ہے جو اپنی صلاحیتوں کو پہچانتا ہے اور پہچاننے کے ساتھ ساتھ وہ ان سے فائدہ اٹھا کر اپنی دنیا و آخرت کو بھی سنوارتا ہے۔ لیکن اگر جوان اپنی صلاحیتوں کو نہ پہچانے یا ان سے فائدہ نہ اٹھائے تو وہ سست اور کاہل بن جاتا ہے اور بہت ممکن ہے اسے زندگی میں شکست اور ہار کا احساس ہونے لگے۔ جوان کی 7ویں خصوصیت خدا کی ذات پر توکل کرنا ہے۔ قرآن مجید میں پروردگار کا ارشاد ہے، اور ہم کیوں نہ اللہ پر بھروسہ کریں جبکہ اسی نے ہمیں ہمارے راستوں کی ہدایت دی ہے، اور ہم یقیناً تمہاری اذیتوں پر صبر کریں گے، اور بھروسہ کرنے والے تو اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں۔ اسی سلسلے میں آیت اللہ خامنئی ارشاد فرماتے ہیں، آپ سب جوان ہیں، آپ کے دل پاک ہیں، آپ کی روح پاکیزہ ہے۔ پروردگار عالم کے ارشاد وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِن فَضْلِهِ کی روشنائی میں اپنے تمام کاموں میں اللہ کے فضل کو چاہو، چاہے وہ انفرادی کام ہو یا سماجی، سیاسی ہوں یا بین الاقوامی، پروردگار ضرور جواب دے گا۔ جب آپ کو خدا کے فضل اور اس کی برکت پر یقین و اطمینان ہوگا تو اس کا سب سے پہلا اثر یہ ہوگا کہ آپ خود کو طاقتور محسوس کریں گے، آپ خود کو توانا محسوس کریں گے، ڈر اور خوف آپ سے دور ہو جائے گا۔ یہ ایک عظیم نعمت ہے، اس کی بہت اہمیت ہے۔ دوسری چیز جو آپ خود محسوس کریں گے، چونکہ آپ نے خدا کی ذات پر بھروسہ کیا ہے، اس کی لازوال قدرت پر آپ کا بھروسہ ہے، اس کی لازوال نعمتوں پر آپ کا اعتماد ہے، یہ آپ کے اندر امید جگائے گا، اور جب امید جاگے گی تو اسی امید کے نور سے آپ کا دل منور ہو جائے گا۔ اگر امید ہوگی تو توکل بھی ہوگا، خود پر اعتماد بھی ہوگا، اس وقت آپ کبھی نہ ہارنے والی قوم میں تبدیل ہو جائیں گے۔ 8ویں خصوصیت کام اور محنت کرنا ہے۔ دین اسلام نے کام، محنت اور مشقت پر کافی زور دیا ہے، جیسے کہ ارشاد ہوا، عبادت کے 70 جز ہیں، جن میں سے سب سے زیادہ بافضیلت جز رزق حلال کو تلاش کرنا ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، جو کام کرتا ہے اس کی قدرت و توانائی میں اضافہ ہوتا ہے، لیکن جو کام کرنے میں کوتاہی کرتا ہے تو اس کی سستی اور کاہلی میں اضافہ ہوتا ہے۔ سماج میں اگر جوان کام کریں، محنت کریں تو وہ کبھی بھی حرام کاموں کی طرف نہیں جائیں گے، جیسا کہ امام علی علیہ السلام کا ارشاد ہے، کام کا نہ کرنا اور فارغ بیٹھنا حرام لذتوں میں مبتلا ہونے کا سبب ہے۔ امید کرتے ہیں یہ پوائنٹس آپ جوانوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ سبیل میڈیا کی ریسرچ ٹیم کی طرف سے شکریہ۔ خدا حافظ۔